तो मुकाबला किसी और शहर या किसी और सूबा से है ही ना, दुनिया से मुकाबले करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं फिर मुकाबला। ज्यादा दूर नहीं, दुबई चलते हैं, लेकिन आज के नहीं, 1960 के दुबई। जी हाँ, ये दुबई ही है। उस वक्त यहाँ पर तकरीबन सिर्फ 40 से 50 हजार लोग रहते थे। मछली पकड़ते, खजूरें बेचते या ऊंट पालते। कोई बड़ी यूनिवर्सिटी या इंडस्ट्री नहीं थी, बल्कि सिर्फ रेत और चंद कच्ची गलियां। ना कोई सनत, ना सड़क, ना बस सर्विस, ना ट्राम, ना रेल, और ना ही कोई मास ट्रांजिट। इन सिंपल वर्ड्स, दुबई एक शहर नहीं, कस्बा था। अब चलते हैं 1960 के कराची में। ये था द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान, पेरिस ऑफ एशिया। टेक्सटाइल, शिपिंग, बैंकिंग, यूनिवर्सिटीज, बंदरगाह, एयरपोर्ट, स्टेडियम, एजुकेशन, चौड़ी और सीधी सड़कें, ट्रकों और कारों के दरमियान चलती ट्राम। जी हाँ, ट्राम, जो आज लंदन और मेलबर्न की शान है। अच्छी पब्लिक ट्रांसपोर्ट थी, शहर का मास्टर प्लान मौजूद था। कहा जाता था कि अगर जदीद शहर देखना हो तो कराची देखो। दुनिया भर के इन्वेस्टर्स दुबई नहीं, कराची आते थे। मगर आज ये दुबई है और ये है कराची। तो चलिए देखते हैं कि कराची के साथ ऐसा क्या हुआ। यहाँ का ट्रांसपोर्ट निजाम क्यों बर्बाद हो गया। इस शहर पर सब ने अपना बस तो चलाया, मगर सड़कों पर बस को ना चलाया। तो क्या है इस शहर की बस कहानी? चलिए शुरू से शुरू करते हैं। बेरूत को तबाह कर दिया इसराइल ने, कराची को हमने खुद तबाह कर दिया। ये लावारिस शहर है, इसका कोई वारिस अब नहीं। आपने इस शहर को लिटरली भेड़ियों के हवाले किया। ये किसका शहर है? ये आज तक ये तो तय नहीं हुआ ये सिंध का है या इंडिपेंडेंट है, ये तो पहले तय कर। कागजों में तो बहुत मंसूब हैं इस शहर के, और सरमाए की फराहमी जो है, ग्रांट भी, वो भी कागजों में बहुत है इस शहर के लिए। लेकिन ये शहर जो डिजर्व करता था वो इसके साथ हुआ नहीं। चलो उन्होंने कहा नहीं सिर्फ कराची में नहीं होना चाहिए, इसको सिंध मास ट्रांजिट बनाए। देयर विल बी नो कराची मास ट्रांजिट अथॉरिटी, देयर विल बी ओनली सिंध मास ट्रांजिट अथॉरिटी। लाहौर को तख्त राजधानी के तौर पर ट्रीट करते हैं। बात है कि हमारे यहाँ एक करप्शन ने और कमीशन ने किसी मंसूबे को आज तक कामयाब नहीं होने दिया। लगता है कि जिन लोगों ने फिजिबिलिटी बनाई, रेड लाइन की, और जो उसके इंजीनियर हैं, उन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी में डिग्री लेते हुए कुछ नहीं सीखा। कराची जो आपका मेन ग्रोथ सेंटर है, लिवेबल नहीं बनाएंगे, कॉम्पिटिटिव नहीं बनाएंगे, तो ये टेक ऑफ हम नहीं कर सकेंगे। कराची पाकिस्तान का सुतीला बच्चा है। कराची को ये मुल्क और इस मुल्क के अरबाब इख्तिदार अपना नहीं समझते। कराची को डिसओन करना शुरू कर दिया गया। उससे फिर किराया आप देखें कि हमारी ग्रोथ फिर नीचे ही जाती रही, फिर 4.5% पे आ गई। आजकल हम 2-3% पे खड़े हुए। पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर वजूद में आया। तारीख की सबसे बड़ी हिजरत हुई। 6 से 7 लाख मुहाजिरीन कराची में बस गए। तब कराची पाकिस्तान का कैपिटल था, एक साहिली, साफ सुथरा, धीरे धीरे चलने वाला शहर। आबादी ज्यादा नहीं थी, सड़कें कम मगर तरतीब में। बोल्टन मार्केट के इतराफ घोड़ा गाड़ियां थीं, रेलवे स्टेशन और कराची कैंट। वहीं से लोग आते, बसते और आगे सफर पर निकल जाते। आजाद हुआ था हिंदुस्तान और पाकिस्तान, तो यहाँ ट्राम चलती थी। कराची में जो ट्राम चलती थी वो कलकत्ता और बम्बई से पहले चली थी। तो वो पहले उसे घोड़े खींचते थे, उसके बाद उसमें भाप का इंजन आ गया था और डबल डेकर बसें चला करती थी। कम शहर की सड़कें कुशादा थी, ट्रांसपोर्ट का निजाम भी था, बसें भी चलती थी। न रोड्स पर रश था और ना ही शोर। ये एक अलग ही दौर था, ना इंक्रोचमेंट, ना ही अफरा तफरी। हर शख्स अपनी जिंदगी में मगन। हैवी सामान ले जाने के लिए ट्रकों के बजाय ऊंटों का इस्तेमाल होता था। और ये थी कराची की शान, ट्राम। ये ट्रेन जैसी दिखती थी लेकिन ट्रेन नहीं थी, बगैर दरवाजों और कम सीटों वाली बस जो पटरी पर चलती थी। जबकि 1964 में अयूब खान के दौर में सर्कुलर रेलवे स्टार्ट हुई, जिसने पहले ही साल 5 लाख रुपए का मुनाफा कमाया।
KCR लाइन रिग रोड से शुरू होकर लियाकताबाद, नाज़िमाबाद और वहां से कराची स्टेशन पर खत्म होती थी। उसके अलावा शहर से लांडी और मलेर छावनी के दरमियान भी लोकल ट्रेनें चला करती थीं। ये ट्रेनें लोगों के लिए किसी नेमत से कम नहीं थी। उस वक्त जो लोग लांडी, कोरंगी, मलीर में रहते थे वो सिर्फ 20 से 25 मिनट में शहर आ जाते, वो भी बगैर सड़क का इस्तेमाल किए। आबादी बढ़ने लगी तो ट्रामें नाकाफी लगने लगी, मगर 1964 में ही हुकूमत ने ट्रांसपोर्ट सर्विस का एक इदारा खामोशी से बंद कर दिया। ये ट्रांसपोर्ट सर्विस हुकूमत ने 5 साल पहले ही शुरू की थी, जिसे KRTC यानी कराची ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन का नाम दिया गया था। मगर इंतजामी नाअहली और फाइनेंशियली लॉसेस की वजह से हुकूमत को इसे शट डाउन करना पड़ा। यूं कराची की पहली बड़ी सरकारी ट्रांसपोर्ट कहानी अधूरी रह गई। लेकिन फिर 1973 में सिंध हुकूमत ने एक नया ख्वाब देखा, सिंध रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन यानी SRTC। कराची के लिए 2000 नई बसें मंगवाई गईं। लोगों में एक नई उम्मीद पैदा हुई, मगर ये उम्मीद भी कुछ अरसे बाद खत्म हो गई, क्योंकि असल मसला सिर्फ बसें लाना नहीं बल्कि सिस्टम चलाना था और निजाम कमजोर था। अब 1977 में एक और ट्रांसपोर्ट सर्विस KTC यानी कराची ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन बनाया गया। इस शहर के प्राइम लैंड KTC के पास थी। उनके पास बड़े बड़े डिपोज थे। उन बसों की रिपेयरिंग वहीं हुआ करती थी। इन्हीं डिपोज से बसें चलती थीं। कराची के तालीमी इदारों को भी पॉइंट सर्विस इन्हीं डिपोज से फराहम की जाती थी। तरतीब से वो निज़ाम चल रहा था, मगर फिर हुआ ये कि 1996 में KTC भी बंद हो गया। जहाँ आप खाना पीना शुरू कर दें, एक चलते हुए निज़ाम में नकब लगाना शुरू कर दें, वहाँ भी यही हुआ था। पुर्जे बिकना शुरू हो गए थे। बसों की चीज़ें जो थी ख़रीदारी होती नहीं थी, मेंटेनेंस की दिखाई जाती थी कागजात में। तो ऐसे इदारे तबाही होते हैं और बंद ही होते हैं। KTC बंद होने से पहले कराची में एक ऐसा सानेहा हुआ जिसने इस रोशनियों के शहर में खौफ का अंधेरा फैला दिया। वो सानेहा था सर सैयद कॉलेज की स्टूडेंट बुशरा जैदी की मौत। 20 साल बुशरा सर सैयद कॉलेज की एक स्टूडेंट थी जिसे तेज रफ्तार मिनी बस ने कुचल दिया। समझ लें इस मौत के बाद जो लावा कई अरसे से पक रहा था वो फट पड़ा और जगह जगह फसादात होने लगे। कराची के हालात भी 85 जो खराब हुए, उसने भी ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को तबाह किया। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट खत्म हो गई और वो दूसरे शहरों में मुंतकिल हो गए। 1998 के अंदर कराची में की आबादी, 1998 में सेंसस हुआ था, इससे मैं उसकी मिसाल दे रहा हूँ। 1 करोड़ की आबादी थी, तकरीबन 3 लाख रजिस्टर्ड कारें थी, 3.5 लाख रजिस्टर्ड मोटरसाइकिलें थी और 22 या 28,000 बसें थी। आज जो हैं बसें शायद 6,000 या उससे भी कम रह गई, कारें 18 लाख को क्रॉस कर गई। मोटरसाइकिलें जो हैं इस शहर में वो आज, जो आखिरी दफ़ा मैंने चेक किया था वो कई साल पुरानी फिगर्स हैं, वो कोई 61 लाख थी। आज तो मुझे यकीन है कि 71 या 81 लाख से ज़्यादा होंगी। KCR जिसने पहले ही साल 5 लाख रुपए मुनाफा कमाया था वो लॉसेस की वजह से बंद करना पड़ा। दिसंबर 1996 में KTC और 1999 में KCR दोनों हमेशा के लिए बंद तो हो गए, लेकिन उसके 2 साल बाद कराची का कुछ भला जरूर हुआ, क्योंकि वो दौर था जब जमात इस्लामी के नेमतुल्लाह खान और फिर मुस्तफ़ा कमाल कराची के मेयर मुंतखब हुए। नेमतुल्लाह खान ने 2001 में कराची में 5000 बसें चलाने का ऐलान किया। उन्होंने प्लान्स बनाए, ग्रीन लाइन जैसी जदीद बस लाने की बात की, इंटरनेशनल कंपनीज से नेगोशिएशंस की, पुल और अंडरपासेस और सिग्नल फ्री कॉरिडोर्स की बुनियाद रखी। फंडिंग कम थी और इदारे वीक। शहर की सियासत तेजाब की तरह हर अच्छी सोच को जला देती थी। नेमतुल्लाह खान का विजन बड़ा था लेकिन वसाइल छोटे। वो अपने ख्वाबों का आधा भी पूरा ना कर सके, लेकिन उनसे कराची में उम्मीद का एक छोटा सा चिराग रोशन हो गया। फिर 2005 में आया एक जवान मेयर मुस्तफ़ा कमाल। मशीनें चलने लगी, खुदाइयाँ शुरू हो गईं, फ्लाईओवर, अंडरपासेस, सिग्नल फ्री कॉरिडोर्स बने। कहीं ना कहीं कराची के नक्शे पर नई लकीरें बनती जा रही थीं। उस दौर में कमाल काम हुआ, मगर शायद वो निजाम न मिल सका जो उसे बरकरार रखता। जो कुछ बना वक्त के साथ टूट गया, बिखर गया और संभाला न जा सका। जनरल मुशर्रफ ने उसको एक ओन किया था, नेमतुल्लाह खान को अपने साथ मिलाया था। उसके बाद उन्होंने जो शहर के स्टेक होल्डर थे, क्योंकि देखे फौजी हुक्मरान थे, तो उसमें KPT, KMC, पाकिस्तान स्टील, पोर्ट ट्रस्ट, तमाम लोग जो थे शामिल हुए थे। पूल हुआ था, पैसे दिए थे लोगों ने।
انہوں نے ان وفاق کے ادارے تھے ان سے پیسے لے کر اس شہر میں لگائے تھے. تو بات ہے اس وقت ایک کام ہو گیا تھا. مشرف کے جانے سے پہلے کراچی کو 12 مئی کی شکل میں ایک اور بڑا جھٹکا لگا جب چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی کراچی آمد کے موقع پر شہر بھر میں شدید تصادم، فائرنگ، ہنگامہ آرائی اور درجنوں ہلاکتیں ہوئی. اور پھر 2008 میں پرویز مشرف بھی رخصت ہو گئے. میں آج عہدے سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کرتا ہوں. 2009 میں آئی پیپلز پارٹی کی حکومت. اب اس دور میں ایک پروجیکٹ خود چل کر دروازے پر آیا پر ہم نے دروازہ نہ کھولا. سمجھاتا ہوں. ہوا یوں کہ کراچی ٹرانسپورٹیشن امپروومنٹ پروجیکٹ، یہ پروجیکٹ جاپان کی ایک کمپنی جائکا نے دیا. جاپان انٹرنیشنل کارپوریشن ایجنسی نے یہ پلان پوری اسٹڈی کے بعد تیار کیا تھا. اس میں 6 BRTs تھیں، یلو، گرین، ایکوا، اورنج، پرپل اور ریڈ لائن. یہ 91.8 کلومیٹر طویل پروجیکٹ تھا جس کے ساتھ ماس ریلوے ٹرانزٹ بھی تھا، جس میں کراچی سرکولر ریلوے کی بحالی بھی شامل تھی. BRTs اور ریلوے ماس ٹرانزٹ ایک دوسرے کے ساتھ لنکڈ ہوتے. یہ منصوبہ 2030 تک مکمل ہونا تھا. گرین لائن سرجانی ٹاؤن سے ٹاور تک چلنا تھی، اورنج لائن بورڈ آفس سے اورنگی ٹاؤن تک جاتی، یلو لائن نمائش چورنگی سے نکلتی اور کورنگی کے بیچ سے ہوتی ہوئی داؤد چورنگی پہنچتی، ایکوا لائن ہاکسبے سے شروع ہو کر گلبائی تک آتی، پرپل لائن بلدیہ سے شروع ہو کر شیر شاہ تک چلتی تاکہ صنعتی ایریا اور ورک شاپس پر کام کرنے والے مزدوروں کی زندگی میں سکون آ سکے. سب سے امپورٹنٹ ہے بلو لائن، جو سب سے زیادہ بلو لائن کہاں تھی؟ بلو لائن اس کی یہ شروع ہونی تھی سوراب گوٹ سے ٹاور تک اس کو آنا تھا. اچھا، سوراب گوٹ سے پھر اس کے اوپر بحریہ ٹاؤن نے کہا کہ جی ہم اس کو کریں گے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اس کو ہم بحریہ ٹاؤن تک لے جانا چاہ رہے ہیں، وہاں پہ ساری آبادی آئے گی، ان کو بھی فائدہ ہوگا اور ہم اس کو کراچی کو تحفے کے طور پہ دیں گے. ارے واہ. پھر لیکن یہ 2016-17 کی باتیں، وہ تو خود اس کے بعد 2019 میں ان کے مسئلے شروع ہو گئے تو تب پتہ ہمیں چل گیا تھا کہ اب بحریہ ٹاؤن نے اس کو نہیں کرنا. لیکن 2019 سے لے کے آج 2025 ہے اس کو ٹیک اپ ہی نہیں کیا گیا. بلو لائن کراچی کے مصروف ترین مرکز میری ویوڈر ٹاور سے بحریہ ٹاؤن تک جاتی. یعنی اگر جائکا کو کام کرنے دیا جاتا تو آج کراچی کا نقشہ ہی کچھ اور ہوتا. 5-6 سال انہوں نے محنت کی ہے، کوئی ایک دن میں انہوں نے نہیں بنایا. They worked on it. پھر ہم نے ان کو بھگا دیا، ہم نے کہا نہیں جی آپ نہ کریں، ہم کچھ اور کریں گے. کیوں بھگا دیا سر ہم نے؟ اس کی بہت ساری ریزنس ہے. لوگوں نے کہا نہیں صرف کراچی میں نہیں ہونا چاہیے، اس کو سندھ ماس ٹرانزٹ بنائیں. تو انہوں نے کہا جی ہم نے تو کراچی کا اوپر کام کیا ہے، فی الحال اس کو کر لیں، سندھ میں جہاں ضرورت ہوگی اس کو آپ الگ سے کر لیجیے گا. لیکن پھر اس وقت ضد کر کے ان کو کہا کہ نہیں جی there will be no Karachi Mass Transit Authority, there will be only Sindh Mass Transit Authority. 30 سال کے اندر کی فائننسنگ تھی اور 1% 2% انٹرسٹ تھا. تو ان کا کہنا تھا کہ جو یہ اصل قیمت ہے جو پیسے کی، آپ 30 سال میں اس سے کم پے کر رہے ہوں گے. مگر کراچی پاکستان کا سوتیلا بچہ ہے. کراچی کو یہ ملک اور اس ملک کے ارباب اقتدار اپنا نہیں سمجھتے. تو پروجیکٹ کو یہ کہہ کے کہ یہ نیشنل ڈیٹ کے اوپر امپیکٹ کرے گا، ٹھیک ہے، اس کو برش اسائڈ کر دیا گیا. ماس ٹرانزٹ پلان پر تقریباً $1.79 بلین کا خرچہ ہونا تھا. یہ قرضہ 30 سال میں واپس کرنا تھا، جس میں 10 سال کا گریس پیریڈ بھی تھا. یعنی پہلے 10 سال تک اصل ادائیگی شروع ہی نہیں ہوتی. سالانہ انٹرسٹ ریٹ تھا 1.4%. جائکا نے پورا ورک آؤٹ کیا تھا کہ کتنے پیسنجر شہر میں ہیں اور جتنا پیسنجرز کراچی میں ماس ٹرانزٹ سسٹم کو استعمال کریں گے وہ بڑے آرام سے 30 سال میں اپنے پیسے نکال لے گا. لیکن بدقسمتی دیکھیے کہ کراچی کے کچرے پر بھی سیاست کرنے والے ملیں گے مگر اس شہر کے لیے کام کرنے والا کوئی نہیں. اختیارات کی جنگ نے صرف اور صرف کراچی کا بیڑا غرق کیا اور شہریوں نے سفر کیا. کراچی ماس ٹرانزٹ پلان پر عمل کیا ہوتا یہاں تو ماسس کو ہی جان کے لالے پڑ گئے. اختیارات کا رونا، الزامات، ہڑتالیں، بوری بند لاشیں، چھاپے، جلاؤ، گھیراؤ. اصل گینگ آف واسے پور تو کراچی میں چل رہی تھی اور تب بھی بسیں اور گاڑیاں جل رہی تھیں. 2013 جب پاکستان میں حکومت ہی نہیں آرمی کی کمان بھی تبدیل ہو رہی تھی. زرداری اور کیانی کو شریفوں نے ریپلیس کیا. ایک تھے نواز شریف اور دوسرے راحیل شریف. اور پھر بدامنی اور دہشت گردی میں گھرے کراچی میں ہوا گرینڈ آپریشن کا فیصلہ. جینزی تو اسے گرینڈ آپریشن سمجھتے ہیں لیکن اصل گرینڈ آپریشن تو کراچی میں ہوتے تھے. خیر، کراچی کا امن بحال ہونا شروع ہوا تو حکومت نے ایک بار پھر
मास ट्रांजिट बनाने का ऐलान किया, मगर जायका को तो पहले ही भगा दिया गया था। इसलिए ग्रीन लाइन वफाक ने बनाने का वादा किया, जबकि रेड और ऑरेंज लाइन सूबाई हुकूमत ने बनानी थी। फिर नई डेडलाइन, नया बजट, नए सिरे से काम, और फिर 22 फरवरी 2016 को कराची ग्रीन लाइन पर काम शुरू कर दिया गया। कराची सर्कुलर रेलवे को सी पैक में शामिल करने का ऐलान किया गया, मगर ये प्रोजेक्ट भी कचवे की रफ्तार से चला, जिसमें किकबैक्स, घपलों और मनपसंद ठेकों का इल्ज़ाम लगा। ग्रीन लाइन का मंसूबा मियां नवाज शरीफ ने शुरू किया था और बहुत खूबसूरत मंसूबा, इसकी प्रेजेंटेशन हुई थी नाज़ाबाद में ग्राउंड में, तो उसमें देख कर तो ये लगता था कि वाकई इनकलाब आ जाएगा, लेकिन वो इनकलाब ऐसा आया कि नॉर्थ कराची से चला और गुरु मंदिर नुमाइश तक आके वो इनकलाब रुक गया। और उसके बाद आपने ये देखा होगा कि खटाई का शिकार है, झगड़ों का शिकार है। 2016-2017 में यूनिवर्सिटी रोड का लंबा चौड़ा 97 करोड़ रुपए से 3.2 किलोमीटर की यूनिवर्सिटी रोड का ठेका दिया गया, नीपत चौरंगी से जेल रोड चौरंगी तक। ठीक है, 1 साल में, 1.25 साल में, वो 1.5 साल में, 2 साल में वो रोड बन भी गई। पहली बारिश में 24 जगह से वो सड़क उधड़ गई, उसकी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, कोई इंक्वायरी नहीं हुई। वजह क्या थी? क्योंकि एक सीनियर मिनिस्टर साहब के समधी ठेकेदार थे। ठीक है, तो वो उधड़ गई तो उधड़ गई। ठीक है, और समधी ने अच्छे खासे बोरे में पैसे भर के भी दिए होंगे अरबाब इख्तदार को। डी बलोच कंपनी के बहुत ठेके हैं। डी बलोच किसकी है ये आप भी जानते हैं, और मेरे ख्याल में ज़्यादातर ठेके जो सरकारी हैं वो उन्हें ही मिलते हैं। और तो यूँ भी है कि शहर सियासत की नज़र भी बहुत हुआ है, और मेरे ख्याल में हर पार्टी ने इस शहर में सियासत की है, इस शहर की तामीर और तरक्की के लिए काम नहीं किया है। यूनिवर्सिटी रोड के बनने और उसके उधड़ने पर रो रहे थे, मालूम दिया कि वो साल भर के अंदर दोबारा खुदनी शुरू हो गई। अब वहाँ पर BRT की लेन बननी है। क्या ये मुमकिन है कि सिंध के प्लानर्स को ये बात ना पता हो कि मैं 1 अरब रुपए से ज़्यादा खर्च करके 3.25 किलोमीटर की सड़क बना रहा हूँ, which is extremely expensive, इंतहाई महंगी। ये तो सिर्फ एक ठेका था, ऐसे कई ठेके कराची में रोजाना दिए गए। आपके टैक्स के करोड़ों रुपए से सड़क बनाई जाती और फिर खोद दी जाती। वजह तो समझ गए होंगे। खैर, बैक टू दी स्टोरी। कराची मास ट्रांजिट प्रोग्राम तो बहुत पीछे रह गया था, और सर्कुलर रेलवे की ट्रेन चलना तो इतना मुश्किल हो गया था कि खुद चीफ जस्टिस ने कराची आकर कई बार ऑर्डर किया, जिस पर कई बस्तियां भी उखाड़ फेंकी गई। मगर सितम देखिए कि ट्रेन फिर भी न चली। सर्कुलर रेलवे चलना तो दूर की बात है, वो उसकी अभी तक पटरी भी नज़र, मतलब कुछ इलाकों में आ गई, बाकियों में अब आप कैसे, आप ग्रीन लाइन के बीच में से गुजर रही है, अब तो उस पर ग्रीन लाइन बना दी। वो अनफॉर्चुनेटली नज़र नहीं आ रहा कि कहीं पे पूरा एक प्लान बन रहा हो कि जी अब पूरा ड्रेन्स का एक मास्टर प्लान हमने बना लिया है, हमने ये एरिया तो क्लियर कर लेंगे, ये एरिया क्लियर नहीं हो सकते तो इसका ये ऑल्टरनेट बना रहे हैं। आपको भी पता हो, मुझे भी पता हो। मतलब KCR तो बढ़ गई, अब सिर्फ BRTs तक बात आ गई। लेकिन BRTs क्या बनती, शहर की सारी सड़कें ही खुद गईं। बस एक ये वाली ग्रीन लाइन बनी, जिसका फीता इमरान खान ने काटा, मगर वो अब भी नामुकम्मल है। यानी ग्रीन लाइन को टावर तक पहुंचना था, मगर नुमाइश पर ब्रेक लग गया। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने कराची को ऑनरशिप नहीं दी। 15 साल बाद उन्हें ट्रांसपोर्ट का ख्याल आया तो कहते 100 बसें चला ली, 2 बसें चला ली, 50 स्कूटनी तकसीम कर दी। ये मसले का हल नहीं है। आपको कोई भी इस शहर में मंसूबा लाने के लिए एक स्टेक होल्डर का इजाफा करना पड़ता है, और वो सब समझते हैं कि वो कौन लोग हैं। वो स्टेक होल्डर उसमें मौजूद हैं, और एक लिहाज से आप ठेकेदारी निज़ाम के तहत ये निज़ाम चल रहा है। और वही बात है कि ये बसें, इसमें भी कमीशन वाली बात है। इतनी ये बसें जिस तादाद में नज़र आ रही हैं, इस शहर की ज़रूरत ये नहीं है। और फिर पहले इस शहर की सड़कों को ठीक किया जाए ना। पिछले 20 सालों में सिर्फ नक्शे और प्लान ही बने, और उन पर रेड, ब्लू, पर्पल, एक्वा और येलो कलर की लकीरें खींची गईं, क्योंकि ऑपरेशनल सिर्फ और सिर्फ ग्रीन लाइन और सिर्फ 4 किलोमीटर तवील ऑरेंज लाइन ही हो सकी। बाकी बची रेड लाइन, उसके बनते बनते तो कई लोगों की लाइफ लाइन्स ही डेड हो गईं। आपको सुन के हैरत होगी कि उसमें प्रॉपर्ली डिज़ाइन ही नहीं किया गया इसको, और ठेकेदार ने ठेका ले लिया। उसके बाद उन्होंने रेज़ किया कि जी इसके अंदर ये चीज़ें तो इंक्लूडेड ही नहीं है। मसलन फॉर एग्जांपल, जैसे अगर आपने वहाँ से ये रेड लाइन निकाल, जो जिस एरिया को आप निकाल रहे हैं,
اس میں سے آپ کو نیچے جو پائپس ہیں, کیبلز ہیں, ان چیزوں کو ریموو کرنا ہے, پھر اس کو دوبارہ ریلے کرنا ہے. اس کا ایک آئٹم ہوگا جس کو ٹھیکیدار پورا کرے گا, اس کے پیسے ملیں گے, وہ انکلوڈیڈ ہی نہیں ہے پروجیکٹ میں. تو کہتے ہیں یہ تو مین چیز نہیں ہے, تو بھائی آپ نے ٹھیکہ کیوں لیا, پہلے سے انکلوڈ. تو اس طرح, اور یہ چیز پوائنٹ آؤٹ ہو چکی ہے تقریباً 1.5 سال سے, 2 سال سے ابھی تک یہ پروجیکٹ کی ڈیزائن فالٹ دور نہیں کر سکے, اور کام رکا ہوا ہے, سلو چل رہا ہے. اصل میں یونیورسٹی روڈ شہر کی وہ مین شاہراہ ہے جو بند ہو تو اس سے منسلک شہر کی باقی سڑکوں پر ٹریفک کا پریشر بڑھ جاتا ہے. اس لیے پہلے تو کراچی والے ٹوٹی ہوئی سڑک کی اذیت برداشت کرتے رہے, کیونکہ یہاں کام شروع ہوتا, پھر پتہ چلتا کہ نیچے تو پائپ لائن ہے. کبھی ڈیلے کا ذمہ دار PTCL کو بتایا جاتا کہ انہوں نے اپنا انفراسٹرکچر ہی موو نہیں کیا. کبھی کھدائی میں گیس لائن پھٹ جاتی تو کبھی کوئی اور وجہ. مگر پتہ نہیں کون سی وہ بندش تھی یا کالا جادو کہ کراچی ماس ٹرانزٹ تو چھوڑیے, صرف گرین, ریڈ اور اورنج لائن پر ہی کام ٹھیک سے شروع نہ ہو سکا. ہر محکمے کے پاس اپنے نقشے ہوتے ہیں جو کہ یہ بتاتا ہے کہ بھائی میری لائن یہ پڑی ہوئی ہے, اس سڑک میں اس جگہ سے کراس کر رہی ہے. پانی کی لائن ہو, چاہے ٹیلی فون کی ہو, چاہے بجلی کی ہو, چاہے سوئچ کی, چاہے انٹرنیٹ کی ہو, کسی بھی چیز کی ہو, ہر ایک کے پاس اس کے پراپر نقشے ہوتے ہیں یا ہونے چاہیے. اچھا, اگر نہیں ہیں تو دنیا بہت ترقی کر گئی. ایک ریڈیو آئسوٹوپ انجیکٹ کرتے ہیں, اس کو مانیٹر کرتے, مانیٹرز اس کے لگاتے ہیں, جہاں سے وہ پانی کی لائن یا سوئچ کی لائن جو بھی لائن ہے وہ نیچے سے گزر رہی ہے یا بجلی کا فلکس ہے, اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے مارک کر لیتے ہیں کہ یار یہاں پر ہے, اور اس کو بچا کے یا تو اس کو ریلوکیٹ کیا جاتا ہے, اور ریلوکیٹ کر کے آپ اپنے اچھا, یہ چیزیں جب ہوتی ہیں جب آپ کے مختلف اداروں کے درمیان کوئی کوارڈینیشن ہو. یہ دنیا میں کچھ پہلی ٹرین پہلی تھوڑی یہ تو سڑک پہ بن رہی ہے, تو سمندر میں بنائی ہے لوگوں نے, یعنی انڈر گراؤنڈ ٹیوب جو چلتی ہے وہ تو سمندر کے اندر بنائی ہے. تو وہ تو لوگوں نے جب سمندر میں مسئلے کا حل تلاش کر لیا, تو سڑک پہ تلاش کرنا کون سا مشکل ہے. یہ سب فیزیبلٹی میں ہوتا ہے, اس کے لیے کوارڈینیشن ہوتا ہے, رات دن کام ہوتا ہے تاکہ لوگوں کو کم سے کم مشکلات ہو. ہمارے ہاں لگتا ہے کہ جن لوگوں نے فیزیبلٹی بنائی ریڈ لائن کی, اور جو اس کے انجینئر ہیں, انہوں نے اپنی یونیورسٹی میں ڈگری لیتے ہوئے کچھ نہیں سیکھا, وہ سب یہاں تجربے سے سیکھ رہے ہیں. وہ تمام ادارے ساتھ بیٹھے تھے جب یہ منصوبے کو لایا جا رہا تھا, پیپروں میں سب نے اوکے کیا تھا, ہر چیز اپنی جگہ پہ کلیئر تھی. لیکن یہ شہر اتنا بے ترتیبی سے آباد ہوا ہے کہ ہر جگہ مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں. ایک چیز کو آپ ٹھیک کرتے ہیں, دوسرا مسئلہ آ جاتا ہے, دوسرے کو ٹھیک کرتے ہیں, تیسرا آ جاتا ہے. دب جہاں مسئلہ آیا انڈر پاس بنا دو, اوور ہیڈ بنا دو, پیسہ خرچ کر دو. قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ شہر کا ایک ٹریفک مینجمنٹ پلان ہوتا ہے, اس پلان کے مطابق آپ یہ چیزیں کرتے ہیں. یہاں تو کوئی ٹریفک مینجمنٹ پلان کبھی بنا ہی نہیں. کہاں ہے؟ شہر کا ایک اسپیشل پلان ہوتا ہے, وہ بھی کبھی نہیں بنا, اس کے مطابق چیزیں کی جاتی ہیں. کین یو بلیو کہ یہ وہی کراچی شہر ہے جو کبھی پیرس آف ایشیا کہلاتا تھا؟ کیا یہ وہی کراچی شہر ہے جو آزادی سے پہلے بھی آزاد نظر آتا تھا؟ اب آزادی کی بات آئی گئی ہے تو ایک کہانی بھی سن لیں. بات ہے 1915 کی, جب بندر روڈ بنا تھا. یہ کراچی بمبئی پریزیڈنسی کے انڈر تھا. اس روڈ کو بنانے والے انجینئر واکر پر ایک انکوائری شروع ہوئی. بمبئی پریزیڈنسی سے چارج شیٹ آئی کہ انجینئر نے تو سڑک بہت چوڑی کر دی ہے. انجینئر کی حاضری ہوئی. اب غور کیجئے گا, انجینئر واکر نے الزام کے جواب میں کہا کہ یہ سڑک بالکل درست ہے, کیونکہ بندرگاہ جانے والی سڑک کو اتنا ہی چوڑا ہونا چاہیے, کم سے کم. اور کیجئے, کم سے کم. انکوائری ٹیم نے انجینئر کی بات کو انڈرسٹینڈ کیا, مگر 2025 میں ہم یہ بات انڈرسٹینڈ نہ کر سکے. اور آپ خود ہی دیکھ لیں کہ احمد جناح روڈ کی حالت کیا ہے. انکروچمنٹ سے لے کر BRT تک سب یہاں ملے گا. کم ملے گا تو گاڑی چلانے کا رستہ. خیر, سڑکوں پر ٹرانسپورٹ تو لاہور والوں کو ملی. میٹرو بس, اورنج لائن ٹرین, بہترین سڑکیں, مینج پارکنگ سسٹم, مارکیٹس, بلکہ وہاں تو ٹھیلے بھی خوبصورت کارٹ میں تبدیل کر دیے گئے. اور ادھر ہمارے کراچی کی حالت بد سے بدتر ہوتی گئی. ویسے کراچی اور لاہور میں کب کیا کیا ہوا اس پر ہم نے الگ سے یہ ڈاکومنٹری بنائی ہوئی ہے, دیکھ لیجئے گا. ابھی بات کرتے ہیں حل کی, کہ حل کیا ہے. گرین اور اورنج لائن تو چل گئیں, اگر باقی لائنز بھی چل جائیں تو کیا کراچی کی ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ تو جواب ہے نہیں.
اس لیے کہ اس کا مین ہب تھا ماس ریلوے ٹرانزٹ. یہ تمام BRTs کنیکٹ ہوتی انڈر سٹی ریلوے سسٹم سے, جو کہ اب بننا ناممکن بنا دیا گیا ہے. نالی ہے کہ 7 سال ہو گئے ریڈ لائن نہیں بنی. وہ تو میاں نواز شریف کا تحفہ ہے کہ گرین لائن بن گئی اور اس کے بعد اس کی توسیع ہونی تھی سعید منزل تک, تو وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آ گئی. بہرحال وہ مسئلہ حل ہو گیا. ریڈ لائن بھی بن جائے گی مگر مسئلہ حل نہیں ہوگا. تو جب تک وہ ٹیوب انڈر گراؤنڈ ٹرین نہیں چلے گی, الیکٹرک ٹرام نہیں چلے گی, ایلیویٹڈ بسیں نہیں چلیں گی, اس ملک میں اس شہر میں ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. اورنج لائن آئی, اس میں بھی آپ دیکھیں کہ ایک پرٹیکولر چھوٹی سی ایک جگہ اورنگی ٹاؤن سے وہ نکلتی ہے, ایک جگہ تک آتی ہے اور چلی جاتی ہے. اس سے بہت لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچ رہا ہے, لیکن ایک دکھانے کے لیے کہ اورنج لائن کی ایک بس وہاں سے یہاں تک ٹریول کرتی ہے, اس کا اب اشتہار بنا لیتے ہیں. وہ اشتہار جب چلتا ہے تو اب اس کے بعد واہ واہ ہوتی ہے. ایک BRT بنانے سے نظام بہتر نہیں ہوتا, یا چند کلومیٹر اورنج ٹرین لگانے سے بہتر نہیں ہوتا. اگر آپ کو کراچی کا یا کسی بھی شہر کا مناسب نظام چاہیے ٹرانسپورٹ کا, تو وہ صرف بسیں پرووائڈ کر سکتی. اب آپ اتنا زیادہ خرچ کر رہے ہیں کراچی میں ان تین ہے, 4 1 2 3 4 تو 5 نہیں, وہ تو لمبی ہے, وہ تو آپ 100 سال بعد دیکھیے گا. تو آپ نے یہ تعمیر کرنے کی کوشش کی ہے کہ لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا دیجیے, مگر دوسری جگہ کے بعد اگر کسی کو گھر جانا ہے تو بس ہی میں جائے گا. ماس ٹرانزٹ تو ایک انٹیگریٹڈ سسٹم ہے. گرین لائن, بلو لائن, ریڈ لائن, اورنج لائن, یلو لائن, یہ اس کے کمپوننٹس ہیں. اگر آپ سرکولر ریلوے کو ایکٹیویٹ کر دیں اور سرکولر ریلوے کے اسٹیشنز تک اگر پبلک کو, پیسنجرز کو آنے کا طریقہ کار نہیں مہیا کریں, تو سرکولر ریلوے یا جو ماس ٹرانزٹ جو آپ کی ٹرین ہے وہ فیل ہو جائے گی. ملک کی GDP میں 25% حصہ ڈالنے والا, پورے ملک کو پالنے والا, پاکستان کا معاشی ہب کہلانے والا, وہ جو 1947 میں امن کا استعارہ تھا, 1960 میں ترقی کی علامت سمجھا جاتا تھا. اس وقت پاکستان کا دبئی تھا جب دبئی خود ایک ریگستان تھا, آج لاوارث ہے. کیا جو سندھ ریونیو بورڈ جو کلیکشن کر رہا ہے کراچی سے, اب تو ایٹ چلانز بھی اور فلانا فلانا, کیا ان میں سے یہ جو ٹیکس کلیکشنز ہیں ان میں سے کچھ پیسہ آپ BRTs کے لیے, کراچی کی سڑکوں کے لیے, کراچی کے لوگوں پہ, کراچی کی تعلیم, کراچی کے پانی, اس کے لیے خرچ نہیں کر سکتے؟ ملک تماس جو منی بس ڈرائیور ایسوسی ایشن کے سیکریٹری تھے, ان کو بلاتے. تو وہاں ہمارے پلانر صاحب نے پتہ نہیں کتنے بلین کا پروجیکٹ پیش کیا, بسیں وغیرہ وغیرہ. ہو گیا پریزنٹ. تو میں نے کہا ملک سے, میں کہا ملک تماشا آپ کچھ بتا کیا ہے, بات نہیں کریں گے. میں نے کہا کہ سر یہ کبھی بنے گا نہیں. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے ایک تو ان میں صلاحیت نہیں ہے کہ بنائیں, دوسری وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس کبھی پیسے نہیں آئیں گے, اور تیسری وجہ یہ ہے کہ اس سے سستے پروگرام ہو سکتے ہیں. آپ بتائیے کیا پروگرام ہے؟ انہوں نے کہا دیکھیں 13 مین ایونیوز ہیں موومنٹ کراچی میں, ان سڑکوں کو آپ بہترین بنا دیجیے, ان کے ساتھ پیومنٹ بنا دیجیے, اچھے بس سٹاپ بنا دیجیے, اور ہم لوگوں سے کہیں کہ یہاں بسیں چلاؤ. ہمیں قرضہ لینے کی اجازت دے دیجیے بسیں خریدنے کے لیے. تو آپ کو کتنے پیسے خرچ ہوں گے؟ کچھ حساب بتایا انہوں نے, جو کہ حکومت کے پروگرام سے 10% بھی نہیں تھا. تو ہو گیا آپ کا حل, آپ کو اور کیا چاہیے؟ بالکل صحیح کہا. ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ کراچی کو نہ لاہور سے ملائیں اور نہ دبئی سے, کراچی کو کراچی بنائیں, کیونکہ اگر یہ شہر اسی طرح سے پیچھے جاتا رہا تو پنجاب کے کسی گاؤں سے بھی کمپیریزن نہیں بن سکے گا.